अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब बाखैर वाफियत होंगे। अल्लाह शादो आबाद रखे। व्यूवर्स, आज बात करेंगे गर्दन के मोहरों की सोजिश, ख्वाह उसकी कोई भी वजह हो, जिसमें गर्दन में दर्द होता है, अखड़ाव होता है, कंधों में भी दर्द आता है, हाथों में भी दर्द आता है, साथ में जलन और सुन होने की कैफियत पाई जाती है। ये बहुत तकलीफदेह मरज़ है। इस पर बात करेंगे, इसकी वजूहात को भी देखेंगे, इसकी अलामात को भी देखेंगे और साथ साथ में जो होम्योपैथिक की बेहतरीन अद्वियात हैं उसको भी देखेंगे। इन तमाम बातों पर आगे चलकर डिस्कस करते हैं व्यूवर्स। लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें, ताकि इस तरह की मेडिकल रिलेटेड वीडियोस आप लोगों को वक्तन फवक्तन मिलती रहें। व्यूवर्स, सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस या सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस या गर्दन के जो मोहरे हैं उनमें सोजिश पैदा हो जाना, उनमें डीजेनरेशन आ जाना, ऑस्टियोफाइट उसमें बन जाना, उनमें स्टेनोसिस हो जाना, ये तमाम ऐसे टर्मिनोलॉजीज हैं कि जो गर्दन के अखड़ाव के साथ जब हम कभी एमआरआई कराते हैं तो हमें ये पता चलता है कि मोहरों में कुछ प्रॉब्लम आ रही है। गर्दन के जो मोहरे हैं ये खोपड़ी के आखिर से शुरू होकर जो हमारी पसलियों की पहली वर्टिब्री है यहाँ तक आती हैं। ये तादाद में 7 होती हैं, यानी 7। C1 से लेकर C7 तक जो है ये सर्वाइकल वर्टिब्रिस कहलाती हैं। तो इसकी वजूहात में अगर हम देखें कि क्या वजूहात होती हैं, तो वो वजूहात सबसे पहली वजह जो है वो तो इंजरी है। कोई एक्सीडेंट हो गया, ट्रॉमा हो गया, गिर गया है बंदा, गाड़ी में एक्सीडेंट हो गया है, किसी बिल्डिंग से नीचे गिर गया और इन मोहरों पर चोट पड़ी। इसके अलावा ऐसे लोग जो कंप्यूटर के आगे बैठे होते हैं या क्लरिकल जॉब्स होती हैं और वो गर्दन की बहुत ज़्यादा मूवमेंट करते हैं और गर्दन को झुकाते हैं, उठाते हैं, यानी गर्दन की एक्सेसिव यूज़ होती है, यानी ज़्यादती होती है गर्दन के इस्तेमाल की, तो उन लोगों को भी ये मसला हो जाता है। बाज़ हड्डियों की बीमारियां हैं जिसमें हड्डियां भुरभुरी हो जाती हैं या उसमें ऑस्टियोफाइट आ जाती हैं, यानी उसके किनारे निकल जाते हैं, या स्टेनोसिस हो जाती हैं, वो अपने हुजम में कम हो जाती हैं। तो ये भी ऐसी बीमारियां हैं कि जिसकी वजह से सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस हो सकता है। इसके अलावा बोन टीबी जो है वो भी एक रीज़न है कि जिसकी वजह से सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस हो सकता है। अलामात इसके बहुत वाज़ेह हैं। गर्दन में शदीद दर्द होता है। इसके अलावा ये दर्द फिर कंधे की तरफ भी आता है और फिर आगे ये रेडिएट करता हुआ तमाम हाथ में भी आ जाता है। हाथ में भी स्टिफनेस आ जाती है, गर्दन में भी स्टिफनेस यानी अखड़ाव आ जाता है। हाथों या जहाँ जहाँ से दर्द जाता है वहाँ जलन की सी कैफियत भी होती है और बाज़ केसेस में इसमें नमनेस भी होती है। गर्दन के मोहरों की सोजिश की वजह से आंखों या चेहरे पे और सर दर्द का मसला भी देखने में आया है। साथ में ऐसे लोग जिनको सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस हो, उनको चक्कर, अगर वो नीचे देखे तो उनको चक्कर से आना शुरू हो जाते हैं। तो ये कुछ ऐसे चीदा चीदा सी अलामात हैं। व्यूअर्स, अब चलते हैं और देखते हैं कि होम्योपैथिक में वो कौन सी टॉप मोस्ट मेडिसिन हैं सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस के लिए या सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस के लिए। तो उसमें व्यूअर जो सबसे टॉप ऑफ द मोस्ट मेडिसिन है वो है रस्टॉक्स। रस्टॉक्स के मरीजों के गर्दन में दर्द भी होता है, अकड़ाव भी होता है, यानी स्टिफनेस भी होती है, और ये किसी चोट की वजह से भी हो सकता है या हड्डियों की जो तनज़्ज़ुली कैफियत होती है, बोसीदगी जिसे कहते हैं, इसकी वजह से भी हो सकता है। ये दर्द डल किस्म के दर्द होते हैं। रस्टॉक्स के पेशेंट में ये भी है कि अगर उसकी जॉब नेचर है और उसका पोस्चर जो है वो डिस्टर्ब है और उसकी वजह से उसे ये मसला हुआ है, तो उन केसेस में भी रस्टॉक्स बहुत अच्छा काम करते हैं। ऐसे केसेस में अगर आप रस्टॉक्स 30 दो दो कतरे सुबह दोपहर शाम मरीज को इन अलामात पर देंगे तो मरीज बहुत जल्द ठीक हो जाएगा। दूसरी मेडिसिन जो हमारी आती है वो ब्रायोनिया आती है। ब्रायोनिया में ये होता है कि मरीज के गर्दन में दर्द और ये अखड़ाव तो होता ही है,
لیکن اگر وہ گردن کو تھوڑا ہلاتا ہے یا موو کرتا ہے یعنی حرکت کرتا ہے تو اس کی یہ درد انتہائی شدید ہو جاتی ہے۔ تو ایسے علامات میں آپ برائیونیا 30 طاقت میں 2 قطرے صبح دوپہر شام اگر دیں گے تو مریض بہت جلد اس کیفیت سے نکل آتا ہے۔ اس کے بعد جو تیسری میڈیسن آتی ہے وہ ہائپیریکم آتی ہے۔ ہائپیریکم میں چوٹ کی ہسٹری ہوتی ہے اور چوٹ بھی اعصاب پر چوٹ پڑ جائے یا موہروں پر چوٹ پڑ جائے اور وہ ڈسلوکیٹ ہو جائے، تھوڑی ان کی پوزیشن میں فرق آ جائے اور وہ نروز کو کمپریس کرے، تو اس کے جو درد ہوتے ہیں یہ بجلی کے پڑکن کی، جس طرح بجلی پڑک رہی ہوتی ہے نا، اس طرح درد ہوتے ہیں۔ یہ درد گردن سے کندھے تک آتے ہیں اور کندھے سے نیچے ہاتھ میں یعنی ریڈیٹ کرتے ہیں، جس طرح بجلی گزر رہی ہوتی ہے اس طرح یہ پین ہوتے ہیں۔ ان میں جلن بھی ہوتا ہے اور ان میں نمنس بھی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ دردوں کے ساتھ ساتھ ان کے ہاتھوں میں کپ کپی سی بھی ہوتی ہے، ساتھ میں ہاتھوں میں جلن کا احساس ہوتا ہے اور ہاتھوں کا سن ہونا، اور اس کی ریزن ہوتی ہے سروائیکل سپانڈولیسس، جہاں نروز پر انجری ہو چکی ہوتی ہے اور جس کی وجہ سے یہ کیفیت دیکھنے کو ملتی ہے۔ ایسی علامات میں آپ ہائپیریکم 30 طاقت میں 2 قطرے صبح دوپہر شام اگر مریض کی زبان پہ ڈالیں گے تو مریض بہت جلد اپنے اس تکلیف سے چھٹکارا پا جائے گا۔ ایسے سروائیکل سپونڈلائٹس میں جس میں درد سے زیادہ اکھڑاؤ ہو یعنی اکڑ گئی ہو، گردن کو ہلانا ہی مشکل ہو رہا ہو، تو ایسے میں ہماری 2 دوائیں ہیں، گوائکم اور سمسیفیوگا۔ یہ بھی آپ 30 طاقت میں آپ اپنے مریض کو دے سکتے ہیں، 2 قطرے صبح دوپہر شام۔ پھر ایسے مریض آ جاتے ہیں کہ ان کے گردن میں تو درد اور اکھڑاؤ ہوتا ہی ہے، لیکن ان کے کندھوں میں اور ہاتھوں میں بھی ایسا درد ہوتا ہے جیسے بہت زخمدار درد ہو، یعنی زخم ہوتے نہیں ہیں لیکن پیشنٹ کو وہ درد ایسے محسوس ہوتے ہیں جیسے چری کے کاٹے ہوئے زخم کے درد، یعنی اتنے سخت درد ہوتے ہیں اور اتنے شدید درد ہوتے ہیں کہ اس سے اس کے کندھے اور ہاتھ میں نمنس والی کیفیت آ جاتی ہے۔ ان مریضوں کی ایک علامات اور بھی ہوتی ہے کہ یہ مریض اگر نیچے دیکھیں تو ان کو چکر آنا شروع ہو جاتے ہیں، ڈیزینس یا ورٹائگو کہہ لیں، ان کو یہ ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو ایسے مریضوں کو اگر آپ کالمیا 30 طاقت میں 2 قطرے صبح دوپہر شام دیں گے تو مریض کے یہ علامات ختم ہو جائیں گی۔ پھر ویور میں آپ کو 2 ایسے بہترین بائیوکیمک بتاؤں گا کہ جو کسی بھی ورٹیبرل کالم کے ڈی جنریشن میں یعنی ہڈی میں بوسیدگی آ گئی ہے، اس میں آسٹیوفائٹس آ گئے ہیں یعنی ہڈی کی نوکیں نکل گئی ہیں، یعنی ہڈی کی جو صحت ہے وہ پراپر نہیں ہے، جس کی وجہ سے نرو کمپریشن ہو گیا یعنی اعصاب دب گئے ہیں۔ اور یہی ہوتا ہے کہ جب ورٹیبرل کالم میں کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو ساتھ میں جو نروز کمپریس ہو جاتے ہیں تو پیشنٹ کو شدید دردیں، سن ہونے والی کیفیت، بھاری پن اور ان اعضاء کو موو کرنا، خواہ وہ ہاتھ ہوں یا اگر لمبر ورٹیبریز میں مسئلہ ہے اور وہ اس کے پیر ہیں تو ان میں بھاری پن آ جاتا ہے۔ تو جب بھی ہڈیوں کی بوسیدگی کی بات آتی ہے یعنی اسٹینوسس کی بات ہو گئی، آسٹیوفائٹس کی بات ہو گئی، یا ہڈیاں اپنی صحت مند حالت میں نہیں ہیں، تو ایسے میں آپ 2 میڈیسن کو یاد رکھیں۔ یہ بائیوکیمک میڈیسن ہے، ایک ہے کیلکیریا فوس 6X اور دوسری ہے کیلکیریا فلور 6X۔ ایسے مریضوں کو اگر آپ 3 گولیاں صبح دوپہر شام دیں گے تو ان کے یہ مسئلے بہت جلد ٹھیک ہو جائیں گے۔ ویور یہ تھی چند ادویات، لیکن یہاں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آپ اپنے کسی بھی ایسے مرض کے لیے اپنے نزدیکی ہومیوپیتھک ڈاکٹر کے پاس جائیں تاکہ وہ تمام علامات اطمینان سے لے سکے، آپ اس کو اپنی تمام ہسٹری بتا سکیں، اپنی رپورٹس بتا سکیں، MRI بتا سکیں اور وہ آپ کو بالمثل ایک دوائی دے سکے۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور فرینڈ اینڈ فیملی ممبرز کے ساتھ اس کو شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں کسی ایسی ہی اچھی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔